अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम तारीख़ तिब में पढ़ेंगे ज़करिया राज़ी। तो चलिए शुरू करते हैं। तारुफ इंट्रोडक्शन, इनके बारे में देखते हैं वो क्या थे, वो क्या करते थे। अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया राज़ी तिब के अरबी दौर का एक जलील कद्र तबीब गुजरा, यानी बहुत मशहूर, बहुत काबिल तारीफ़ एक तबीब गुजरा है जो अपनी गैर मामूली यानी कि बहुत बढ़िया, एक मामूली नहीं मतलब गैर मामूली तभी खिदमत की वजह से इमाम तिब और जालिनुसुल अरब जैसे अलकाब से याद किया जाता है। यानी कि उसके नाम के आगे उसे क्या बोलते थे लोग? इमाम तिब। समझ रहे हो? लाइक इमाम क्या होता है? जो सफ में सबसे आगे खड़ा होता है, लोग उसको फॉलो करते हैं, मतलब तिब का इमाम। और जालिनुसुल अरब, लाइक वो इतना ज़्यादा लोग उसे मानते थे, इतनी अच्छी उसके पास शोहरत थी। राज़ी 850 एडी में ईरान के एक शहर रे में पैदा हुआ था। वो अपने ज़माने का तबीब वक्त साबित हुआ, यानी बहुत अच्छा तबीब गुजरा है वो। तिब को फ़रोग देकर परवान चढ़ाने वाले अहम अतिब्बा में राज़ी का शुमार है। यानी कि तिब को आगे बढ़ाया, जिन लोगों ने आगे बढ़ाया है उनमें ज़करिया राज़ी भी इंक्लूड है। राज़ी ने 73 साल की उम्र पाकर 923 एडी में वफ़ात पाई। कितने साल की उम्र थी उनकी? 73। तालीम और तरबियत, अब देखते हैं उन्होंने एजुकेशन कहाँ से हासिल की। राज़ी की इब्तिदाई तालीम यानी प्राइमरी एजुकेशन उसकी जाए पैदाइश रे में ही हुई, यानी जब वो पैदा हुआ है उसने वहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन ली। उसको बचपन से पढ़ाई लिखाई का शौक़ था और जल्द ही राज़ी ने अदब यानी कि मंतिक, फ़लसफ़ा और मौसीकी में महारत हासिल कर ली। वो इल्म कीमिया यानी केमिस्ट्री और तबीआत में भी कामिल हुआ, यानी मुकम्मल हुआ, यानी कि सक्सेसफुल हुआ। एक बार राज़ी को बीमारिस्तान यानी हॉस्पिटल जाने का इत्तेफाक हुआ। मतलब वो ऐसे अचानक से एक बार हॉस्पिटल चला गया, यानी तबीयत ख़राब हो गई या कुछ हुआ होगा जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल गया एक बार। तो वहाँ उसकी मुलाकात एक दवासात से हुई। ठीक है, उसने राज़ी को दवाओं के बारे में बहुत कुछ बताया। उसके बाद एक तबीब से भी राज़ी ने सेहत व मर्द से मुताल्लिक कुछ सवालात किए, जिनका जवाब सुनकर राज़ी को इल्म तिब से दिलचस्पी हो गई। यानी कि एक बार वो हॉस्पिटल में गया तो जो दवाई वाले होते हैं उनसे उसकी मुलाकात हुई, तो उस दवाई वाले ने उसको अच्छी नॉलेज बताई दवाई के बारे में। वहीं पर उसको एक अच्छे तबीब से ही मुलाकात हुई, तो उसने कुछ क्वेश्चन पूछे, उसने फिर तबीब ने जो थे वो आंसर दिए, तो उसे वो सुन के इंटरेस्ट पैदा हो गया तिब में, यानी ठीक है मेडिसिन में उसको इंटरेस्ट आने लग गया, दिलचस्पी उसकी आ गई। हालांकि उस वक्त राज़ी की उम्र 40 साल की थी, मगर फिर भी उसको उस इल्म को सीखा और कमाल को पहुंचा। यानी कि उसकी उम्र 40 की हो गई थी, फिर भी उस उम्र में जाके भी उसने सीखा, और समझ रहे कितने ज़्यादा काबिल तारीफ़ वो बना। फजलो कमाल, राज़ी की समा खयात इल्म फ़ज़ाइल और फ़नी कमालात का मजमुआ है। मजमुआ बोले तो इकट्ठा, एक बोलते हैं ना कि पूरा मजमुआ है इसका। तिब के ताल्लुक से राज़ी की शख्सियत को 4 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। यानी कि तिब के ताल्लुक से 4 हिस्सों में उसकी शख्सियत यानी कि जो उसकी पर्सनैलिटी है उसको 4 हिस्सों में, 4 पार्ट में डिवाइड किया जाता है। तबीब, हाजिक, मुहक्किक, मौजद और मुसन्निफ। राज़ी बहैसियत तबीब, एज अ तबीब वो कैसा था? एज ए फिजिशियन। अगर ये कहा जाए कि तमाम अतिब्बा मुतक़द्दिमीन में राज़ी तबीब आज़म की हैसियत रखता था तो गलत ना होगा, यानी कि ऐसे बिल्कुल गलत नहीं होगा। अगर हम कहे जाइए बिल्कुल सही है। वो रे या बगदाद जहाँ भी रहा वहाँ के शिफाखानों यानी अस्पतालों का अफसर और अतिब्बा यानी चीफ ऑफ फिजिशियन मुकर्रर हुआ। अलामात मर्ज यानी सिम्टम्स पर राज़ी का मुशाहिदा ज़बरदस्त था और उसकी तशखीस व तजवीज़ कमाल की थी, यानी डायग्नोसिस अच्छा करता था। राज़ी मर्ज से ज़्यादा सबब पर नज़र रखता था, यानी कि कॉजेज़ पर ज़्यादा ध्यान देता था कि हुआ क्यों है। यही वजह थी कि उसका इलाज अक्सर कामयाब होता था। सही बात है, जो हमें पता है इसका कॉज ये है, अगर हम कॉज को ही सही कर दे तो फिर मर्ज क्यों लाहक होगा, इसलिए ज़्यादातर वो अपने इलाज में सक्सेसफुल रहता था। राज़ी बहैसियत मुहक्किक, राज़ी तहकीकी ज़हन का मालिक था। वो किताबी बातों पर यकीन रखने से ज़्यादा अपने तजुर्बात पर एतमाद रखता था, यानी रट्टू तोता की तरह वो डरता नहीं था, अपने एक्सपीरियंस से ज़्यादा करता था वो। यही वजह है कि राज़ी ने तो जो तहकीकात की यानी जो इन्वेंशंस की, उनमें बेशतर वो ये हैं जो पहली बार मुंज़र आम पर आई, यानी कि उसने ही पहली बार देखी हो। राज़ी ने चेचक यानी स्मॉल पॉक्स और खसरा
کا صحیح تصور پیش کیا اور بتایا کہ معتدی یعنی انفیکشس امراض ہیں جن کا تعدیان انفیکشن ہوا کے ذریعے پھیلتا ہے۔ اس نے یہ بات بھی وضاحت کی کہ چیچک اور خسرہ دو علیحدہ امراض ہیں، سمجھ لو، یعنی چیچک اسمال پاکس اور یہ خسرہ دونوں الگ الگ ہیں۔ جراثیم یعنی مائکروبس کے فلسفے کا عملی مشاہدہ رازی کی حکمت عملی میں پنہاں نظر آتا ہے۔ مشہور واقعہ ہے، ان کا واقعہ دیا گیا ہے، یہ پوچھتے ہیں، واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ بغداد کے خلیفہ عزالدولہ نے رازی سے کہا کہ وہ شفا خانے کی تعمیر کے لیے بہترین جگہ کا انتخاب کرے، یعنی کہ انہوں نے بولا کہ مجھے ایک ہاسپٹل بنانا ہے تو ایک بہترین جگہ بتاؤ جہاں پہ میں اپنا ہاسپٹل بنواؤں۔ چنانچہ رازی نے ایک ہی جانور کے گوشت کے ٹکڑے لے کر شہر کے مختلف مقامات پر لٹکوا دیے، پھر جس مقام کا ٹکڑا سب سے بعد میں متعفن یعنی پیوٹریفائڈ یعنی خراب یعنی کہ ٹھیک ہے، اسی مقام کی فضا کو رازی نے شفا خانے کی تعمیر کے لیے بہترین قرار دیا۔ کیا تھا کہ جب عزالدولہ نے ان سے بولا کہ مجھے کہیں اسپتال کھولنا ہے تو آپ ایک اچھی جگہ بتائیں، انہوں نے کیا کام کہ ایک ہی جانور، یہ نہیں الگ الگ جانور، ایک ہی جانور کے ماंس کے ٹکڑوں کو لیا تو الگ الگ جگہ پہ اس نے لگا دیا۔ اب دیکھا کہ کیا بولتے جو سب سے زیادہ بعد میں خراب ہوا تو اس کا مطلب وہاں پہ مائکروبس کم ہے، وہاں پہ بیکٹیریا کم ہے، تو اس نے بولا کہ یہ جگہ اور سب کے مقابلے میں تھوڑی صحیح ہے۔ اتنے اچھے سے اس نے عقل مندی سے کام لیا۔ رازی کی یہ حکمت عملی اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ ماحول میں جراثیم کی موجودگی کے فلسفے سے واقف تھا، یعنی کتنے عقل مندی سے اس نے کیا۔ رازی بحیثیت موجودہ اسپتالوں میں معالجین کی تربیت اور علاج و معالجہ کا طریقہ جو رائج ہے وہ رازی کے ایجاد ہے۔ رازی اپنے شاگردوں کو یہ موقع فراہم کرتا تھا کہ وہ خود مریض کے بستر کے پاس جا کر مریض کی مرضی روادات، تکالیف اور مرضی علامات کلمد کرے اور پھر مریض کے سابقہ حالات، موجودہ تکالیف اور علامات کی روشنی میں تشخیص مرض کرے، یعنی کہ وہ کیا بولتا تھا کہ جو اسٹوڈنٹ ہے وہ خود مریض کے پاس، پیشنٹ کے پاس جائے، ان سے پوچھے، سمٹم دیکھے، پھر خود ڈائگنوز کرے، پھر وہ اپنے شاگردوں کی تشخیص و تجویز پر نظر ثانی کرتا، یعنی کہ کراس چیک کرتا، اور آخر میں خود مریض کا معائنہ و مشاہدہ کر کے علامات و تشخیص سے متعلق طلباء کو درس دیتا تھا کہ ہاں چلو تم نے صحیح بتایا کہ نہیں بتایا، پھر ان کے حساب سے لیسن دیتا تھا۔ اس عمل سے ثابت ہوا کہ رازی طریقہ مطب یعنی کلینکل میتھڈ کا موجود ہے، مریضوں کے بستر کے پاس لے جا کر طلباء کو درس دیتا، صاحب فراش مریض پر بیان اور بیمار کی روادار درج کرنا یعنی کیس ہسٹری اسی نے رائج کی، یعنی جو آج کل میڈیکل کالج میں ہوتا ہے کہ ہسٹری جا کر لیتے ہیں، کیس ہسٹری جا کر لیتے ہیں، تو اسی نے شروع کیا۔ رازی بحیثیت مصنف ایز اے رائٹر وہ کیسا تھا؟ تصنیفی میدان میں بھی رازی کی خدمات غیر معمولی اور ناقابل فراموش ہیں۔ تصانیف رازی کی فہرست بہت طویل ہے، یعنی بہت لمبی ہے، اس کے نام کے آگے چھوٹی اور بڑی تقریباً 200 کتابیں درج ہیں، اگر دیکھی جائے چھوٹی بڑی سب کتابوں کو ملا کے 200 کتابیں اس کے نام کے آگے لگائی جاتی ہیں۔ بعض تصانیف ایسی ہیں کہ ان میں سے ہر ایک اپنے مصنف کا نام زندہ رکھنے کے لیے کافی ہے۔ رازی کی قابل قدر کتابوں میں 3 کتابیں اہم ہیں، ٹھیک ہے، سب سے زیادہ 3 کتابیں اہم ہیں، فیمس ہے، پاپولر ہے اور فائدہ مند ہے۔ کتاب الحاوی، یہ کتاب رازی کی شہرہ آفاق تصنیف ہے، یعنی اسی کی وجہ سے اس کو شہرت ملی ہے، انتہائی ضخیم اور کئی جلدوں پر مشتمل ہے۔ الحاوی میں علم طب سے متعلق تمام معلومات مع رازی کی ذاتی تحقیقات کے درج ہیں۔ اس کتاب کو طبی انسائکلوپیڈیا میں شمار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، انسائکلوپیڈیا۔ کتاب المنصوری، یہ کتاب مختصر ہے، یعنی اتنا زیادہ لکھا نہیں ہے، اس میں چھوٹا ہی لکھا ہوا ہے، اور طبی مبادات کے ساتھ ساتھ معالجات سے بھی تعلق رکھتی ہے، یعنی علاج بھی ہے اس کے اندر۔ یہ اپنی جامعات و اختصار کی بنا پر مشہور ہوئی۔ یہ کتاب اس لیے بھی اہم ہے کہ اس میں رازی نے یونانی اطباء سے اخذ شدہ معلومات کو جمع کیا، یعنی جو یونانی کے اطباء تھے ان سے نالج لیے اچھے سے اکٹھا کیا، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ رازی سے پہلے طب کا معیار کیا تھا اور پھر رازی نے علم طب میں کس حد تک اضافہ کیا۔ رسالۃ الجدری والحزبہ، یہ کتاب مرض چیچک یعنی اسمال پاکس اور خسرہ سے متعلق ہے، مکمل طور پر رازی کی ذاتی فکر و تحقیق پر مبنی ہے، یعنی کہ خود کی ہے زیادہ تر اس کی، اور طب کے اس سرمایہ میں شامل ہے کہ جس پر طب کو فخر ہے، ناز ہے، یعنی کہ شکریہ۔